मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पाम मिस्टर अब्दुस्तार और ये मेरे एक मेल सब्सक्राइबर हैं। आज हम इनका पाम रीड करेंगे, देखेंगे हमें क्या कुछ सीखने को मिलता है। तो स्क्वायर हथेली है, उंगलियाँ थोड़ी छोटी हैं। तो स्क्वायर हथेली वाले बहुत मेहनती होते हैं, अपना काम बड़ी ईमानदारी के साथ करते हैं, थोड़े से रस्म व रवाज के भी पाबंद होते हैं और ज़िंदगी में सख्त मेहनत करते हैं और अपनी मेहनत की वजह से ही ज़िंदगी में फिर ये बड़ी बड़ी कामयाबियाँ हासिल करते हैं। छोटी उंगलियाँ, ये थोड़ी सी जल्दबाज नेचर का इंसान होता है, कुछ काम ये जल्दी में करता है। ऐसे लोगों में थोड़ा सा गुस्सा भी तेज़ होता है। तो ऐसे लोगों को चाहिए कि अपने गुस्से पर भी कंट्रोल रखें और जल्दबाजी में कोई डिसीजन ना लें, क्योंकि जब भी ये जल्दबाजी में कोई फ़ैसला करेंगे तो उस वजह से इनको नुकसान हो सकता है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे इनकी जो लाइफ लाइन है वो ज़ंजीरदार हमें नज़र आ रही है। लाइफ लाइन, ये लाइफ लाइन होती है जब इसमें इस तरह के जजीरे हो ना, इस तरीके के जजीरे बने यहाँ तक, तो ये यहाँ तकरीबन इनकी 40 साल एज बनती है। तो 40 साल की एज तक या तो इनको सेहत के इशू रहेंगे या इनकी घरेलू ज़िंदगी में टेंशनें, प्रॉब्लम, मसले रहेंगे। ये इस चीज़ का साइन होता है। इसके अलावा ज़िंदगी जो है वो कह लें कि सेहत के इशू भी हो सकते हैं और जो घरेलू टेंशनें हैं, प्रॉब्लम हैं, वो भी हो सकते हैं। यहाँ पे आप देखें तो यहाँ पे इनकी किस्मत की लाइन यहाँ से स्टार्ट ले रही है, पीछे से स्टार्ट ले रही है लेकिन बहुत मध्यम है। तो इसका मतलब ये है कि 30-35 साल की उम्र तक, कम से कम 35 की एज तक इनकी ज़िंदगी में बहुत मुश्किलात रहेंगी। जो भी बिज़नेस करेंगे, जो भी काम करेंगे, इनमें इनको बड़ी स्ट्रगल करनी पड़ेगी, बहुत प्रॉब्लम आएंगे। हत्ता कि अगर ये शादी भी करेंगे 35 साल की उम्र से पहले पहले, इनके 30 साल की उम्र से पहले पहले अगर इनकी शादी होती है तो उस शादी में भी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम, कुछ ना कुछ मसले इनको आ सकते हैं। क्योंकि जब आपकी किस्मत की लाइन बहुत मध्यम हो और ज़िंदगी की लाइन में भी इस तरीके कट हों, तो फिर कहीं ना कहीं आपकी मैरिज लाइफ जो होती है वो भी डिस्टर्ब होती है, आपका बिज़नेस भी डिस्टर्ब होता है, बिज़नेस में मसले बनते हैं, जॉब में मसले बनते हैं और ज़िंदगी में मुश्किलात बहुत बढ़ जाती हैं। तो ज़िंदगी इनकी लंबी होगी, तकरीबन कह लें कि 70-80 से ऊपर ही जाएगी इनकी लाइफ। क्योंकि जब यहाँ तक ज़िंदगी की लाइन आ जाती है तो इसका मतलब ये होता है कि आप 80 को टच कर लेंगे। अब अगर दिमाग की लकीर की बात की जाए तो दिमाग की लकीर भी बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब लग रही है, ये देखें। और यहाँ से ये दिल की लाइन की तरफ ऊपर उठ गई है, फिर यहाँ से एक लाइन ऐसे आई है। तो ब्रेन लाइन इनके हाथ में दो हैं, लेकिन जो एक लाइन है वो दिल की लाइन की तरफ उठ गई है। तो ये भी कोई जो होती है ना मेंटली डिस्टर्बेंस, ये इंसान को उस लम्हे कोई शदीद ज़हनी टेंशन मिलती है, या इंसान जज्बाती हो जाता है, ज़्यादा इमोशनल फ़ैसले करना शुरू हो जाता है, या ये तकरीबन एज बनती है इनकी तकरीबन 20 से 25 साल की उम्र में। 20 से 25 साल की उम्र में ये इनका काफ़ी मुश्किल टाइम होगा, जिसमें इनको ये समझ नहीं आएगी कि इनको ज़िंदगी में क्या करना है, इनके लिए बेहतरीन रास्ता कौन सा है। तो थोड़े कन्फ्यूज़ होंगे अपने कैरियर के बारे में, अपनी ज़िंदगी के बारे में। क्योंकि जब ज़िंदगी की आपकी ब्रेन लाइन ही डिस्टर्ब हो गई, इनके ब्रेन लाइन ने तो चलना था इस तरीके से, यहाँ ये इस तरीके से लंबी लाइन चलती है, लेकिन हुआ ये कि ये थोड़ी सी ऊपर की तरफ निकल गई और ये भी ज़्यादा मून की तरफ झुक गई। तो जब ये मून की तरफ ज़्यादा झुकती है तब भी ये आपको थोड़ी सी ख्याली दुनिया में ले जाती है। ऐसे लोग थोड़े से फिर ख्याली दुनिया में ख्याली पुलाव ज़्यादा बनाते हैं, मंसूबे ज़्यादा बनाते हैं, लेकिन उन पर अमल पैरा नहीं हो पाते, उनको मुश्किल पेश आती है जब आपकी ये दिमाग की लकीर नीचे की तरफ गिरती है। और इसी तरह जब ये दिमाग की लकीर ऊपर दिल की लाइन की तरफ उठ जाए तो इसका मतलब ये होता है कि आपका जो दिल है, दिमाग है, वो दिल के ताबे हो गया है। आप दिल की बातें ज़्यादा सुनना शुरू कर देते हैं। जाहिर है जो बंदा दिल की बातें ज़्यादा मानेगा, दिल की ज़्यादा सुनेगा, तो वो बड़े नुकसान अपने करेगा। तो बिल्कुल ये 30-35 साल की उम्र तक इनकी ज़िंदगी में सख्त तरीन मुश्किल टाइम आएगा, टफ टाइम आएगा। बल्कि 20 से 30 साल की उम्र तक तो डेफिनेटली इनको बड़ी सख्त टेंशनें देखनी पड़ेगी, घरेलू टेंशनें भी होंगी। अगर 20 से 30 साल की उम्र में इनकी शादी होती है तो कम से कम इनकी 1 या 2 मंगनियाँ लाजमी टूटेंगी, और उसके बाद अगर शादी हो जाती है जल्दी तो शादी भी जल्दी टूट जाएगी। अगर शादी छोटी उम्र में हो जाती है, यानी कि 20 से 25 साल की उम्र में होती है, फिर तो लाजमी टूटेगी। लेकिन अगर ये थोड़ी लेट होती है, 27, 28, 30 पे जाके होती है, तो फिर वो जो एक बुरा टाइम होगा वो गुजर जाएगा, तो फिर ये शादी इनकी टूटने से बच जाएगी। शादी इनकी थोड़ी लेट हो तो वो ज़्यादा बेहतर है। अब जनाब इनके दिल की बात करें तो दिल में भी हमें कोई ज़्यादा मजबूती नज़र नहीं आ रही, दिल की लाइन हमें थोड़ी वीक नज़र आ रही है। ये देखें दिल की लाइन कैसे वीक होती है, बहुत मध्यम।
جب دل کی لائن بہت باریک ہو جائے، اس میں جزیریں ہوں، تو دل کے اندر بے چینی بڑھ جاتی ہے، انسان کے اندر غصہ آنا شروع ہو جاتا ہے، انسان کے اندر ول پاور کی کمی آ جاتی ہے، انسان دل کی باتیں مانتا ہے اور دل بڑے غلط فیصلے کرتا ہے۔ یعنی کہ ایسا انسان غصے میں آ کے، جذبات میں آ کے اپنی زندگی کو خراب کر سکتا ہے، اپنی قسمت کو خراب کر سکتا ہے۔ تو یہ جو دل کی خرابی ہے، جو دماغ میں جو خلل آیا ہے، پرابلم آئی ہے 20 سے 25 سال کی عمر میں، تو اس وجہ سے یہ بے تحاشا غلطیاں کریں گے، بے تحاشا مسٹیکس کریں گے، اور ان غلطیوں کے نتیجے میں ان کا جو کیریئر ہے وہ 30 سال کی عمر کے بعد شروع ہوگا۔ ان کے 30 سے 35 سال کی عمر میں جا کے ان کی قسمت کھلے گی، بہتر ہوگی، اور یہاں سے پھر یہ اپنی زندگی کا بہترین آغاز کریں گے۔ اب دیکھ بھی لیں، میں آپ کو ود پروف بتاتا ہوں کہ یہ جو میں بات کہہ رہا ہوں کس حد تک صحیح کہہ رہا ہوں، یہ آپ چیک بھی کر سکتے ہیں۔ بہت ہلکی ہلکی کر کے یہ قسمت کی لائن چل رہی ہے، یہاں پہ یہ ڈارک ہوئی ہے، پھر اوپر گئی ہے، یہاں پہ ہمیں شہرت کی لائن بھی نظر آتی ہے۔ تو یہ ٹائم بنتا ہے 35 سال۔ 35 سال کی عمر کے بعد انشاءاللہ تعالی ان کے پاس دولت آئے گی، اور بے تحاشا دولت آئے گی۔ یہ والی لائن جو ہے قسمت کی لائن کو تھوڑا سا کٹ کر رہی ہے، تو 45 47 پہ بھی جا کے تھوڑے سے پرابلم ضرور آئیں گے۔ یہ جو اس لائن نے کاٹا ہے، تو یہ کوئی دماغی فیصلہ، کوئی جذبات میں آ کے، غصے میں آ کے غلط فیصلہ کریں گے، جس کی وجہ سے ان کو 20 سے لے کے 30 سال کی عمر میں بھی یہ کافی اپنے نقصان کریں گے، اور جس قدر ان کو ترقی کرنی چاہیے تھی، یہ 20 سے 30 سال کی عمر میں اتنی ترقی نہیں کریں گے۔ محنت بہت کریں گے، اسٹرگل بہت کریں گے، لیکن ہاتھ کچھ بھی نہیں آئے گا۔ یہ چیز کو سمجھ لیں آپ۔ یہاں پہ قسمت کی لائن بالکل مدھم ہے، یہ ان کی برین لائن ہے، اس سے نیچے نیچے قسمت کی لائن قسم کی ہے ہی نہیں ہے۔ تو 35 سال کی عمر تک یہ بہت دوڑیں گے کمانے کے لیے، اپنی کیریئر کو بہتر کرنے کے لیے، لیکن کچھ بھی نہیں کر پائیں گے۔ جب آپ کی قسمت کی لائن بڑی مدھم ہوتی ہے تو یہ آپ کو تھکا دیتی ہے، آپ محنت کر کر کے تھک جاتے ہیں، لیکن آپ 100 روپے کی محنت کرتے ہیں تو آپ کو 10 روپے ملتے ہیں، یہ والا حساب ہوتا ہے، یا زیادہ سے زیادہ آپ کو 20 یا 30 روپے مل جاتے ہیں۔ یہ نہیں ہوتا کہ آپ 100 روپے کا کام کریں اور آپ کو 300 روپیہ ملے، 500 روپیہ ملے، اس طرح نہیں ہوتا۔ قسمت ان پر مہربان ہوگی 35 سال کی عمر کے بعد۔ 35 سال کی عمر کے بعد قسمت ان پر مہربان ہو جائے گی یہاں پہ، اور یہاں سے یہ آگے انشاءاللہ تعالیٰ ترقی کریں گے۔ اور یہاں پہ اگر آپ غور کریں گے تو یہاں پہ دماغ کی جو ہے نا، ان کی لائن 2 شاخہ ہو جاتی ہے، تو یہ ایسے کر کے پھر ایسے کر کے، یہ سائن اچھا مانا گیا ہے، کیونکہ جہاں آپ تھوڑے سے خیالی دنیا میں جاتے ہیں، یہ جو سیدھی لائن ہوتی ہے یہ آپ کو پریکٹیکل انسان بنا کے رکھتی ہے، یہ آپ کو کہتی ہے کہ نہیں، خیالی دنیا میں نہیں جانا، محنت کرنی ہے۔ تو جن لوگوں کی لائن دماغ کی لائن سیدھی ہوتی ہے وہ محنت کرتے ہیں، محنت پہ یقین رکھتے ہیں، لیکن جن لوگوں کی لائن نیچے کی طرف چلی جاتی ہے تو وہ تھوڑے سے آپ کہہ لیں کہ یہ جو ہوتے نہیں، اللہ تعالیٰ کے جو ولی ہوتے ہیں، اولیاء ہوتے ہیں، اور جو صرف اللہ تعالیٰ سے لو لگا لیتے ہیں، پھر ان کے ہاتھوں میں اس طرح کی لائن دیکھی گئی ہے۔ ایسے لوگوں کو پھر دنیا داری کے ساتھ کوئی دلچسپی نہیں رہ جاتی۔ جو لوگ شاعری کرتے ہیں، پوئٹری کرتے ہیں، اور کوئی تخلیقی کام کرتے ہیں، جیسے ناول لکھنے والے شاعر حضرات، جن کا کام ہوتا ہے خیالوں میں کھو کے نئی نئی چیزیں تخلیق کرنا، تو ان کا برین آپ کو نیچے مون کی طرف جھکتا ہوا نظر آئے گا۔ لیکن جو مشینی کام کرتے ہیں، فیکٹریوں میں کام کرتے ہیں، بزنس کرتے ہیں، دکاندار کرتے ہیں، تو ان کے دماغ کی لکیر آپ کو بالکل سیدھی نظر آئے گی۔ اور جو خیالی دنیا میں جاتے ہیں یا جن کا کام دماغ کا ہوتا ہے، شاعری، بک لکھنا، ناول لکھنا، تخلیقی کام کرنا، جو کالم نگار ہوتے ہیں، جو اخباروں میں کالم لکھتے ہیں، ان کا بھی بڑا سوچنے والا کام ہوتا ہے، تو ان کے ہاتھ میں آپ کو لائن جو ہے وہ برین کی نیچے کی طرف، مون کی طرف جھکتی ہوئی نظر آئے گی۔ باقی یہاں پہ شکر الحمدللہ شہرت کی لائن ان کی بڑی بہترین ہے۔ تو جب شہرت کی لائن بہترین ہوتی ہے تو انسان اللہ نیم فیم بھی ملتا ہے اور اچانک دولت بھی ملتی ہے۔ یہ جو سائن ہوتا ہے نا، یہ اچانک دولت ملنے کا ہوتا ہے، کوئی آپ کی لاٹری لگ سکتی ہے، کوئی آپ کا بڑا انعام لگ سکتا ہے، اگر آپ کی شہرت کی لائن اس طریقے سے نیچے جا کے 2 شاخہ ہوتی ہے تو یہ گڈ سائن ہے۔ ٹھیک ہے جناب، یہ آپ کو کوئی بڑی پراپرٹی کہیں سے اچانک دولت کا ملنا، پیسے کا ملنا، کسی پرائز بانڈ کا لگنا، یہ اس چیز کا سائن ہوتا ہے۔ اس کے بعد جناب یہاں پہ آپ دیکھیں تو یہ جو لائنیں ہیں دل کی لائن پہ، یہاں پہ جو آپ کو اس طرح کی یہ اس طرح دل کی لائن پہ جو اس طرح کی دم بندی آپ کو نظر آئے گی، ایسے بندے حسن پرست ہوتے ہیں اور خوبصورتی ان کی کمزوری ہوتی ہے۔
अच्छा जी, और थोड़े से फ्लर्टी नेचर के भी होते हैं। अब इनकी उंगलियों की बात करें तो उंगलियां जो हैं वो ये वाली थोड़ी सी इस तरफ झुक रही है, तो मज़हब की तरफ इनका रुझान रहेगा, आगे चल के मजहबी हो जाएंगे। और लीडरशिप क्वालिटीज़ ठीक हैं, बैलेंस है इनकी। तख्लीकी सलाहियतें ये होती है, तख्लीकी सलाहियतें, नेम फेम वो भी अच्छा है। ये बड़ी उंगली भी इनकी बिल्कुल ठीक है, सैटर्न वाली, बड़ी बैलेंस लाइफ गुजारेंगे, इनमें भी इतना ज़्यादा गैप नहीं है, तो रुपया पैसा बचा के रखेंगे। मरकरी फिंगर इनकी अच्छी लेंथ में है लेकिन थोड़ी सी छोटी है, तो थोड़ा सा कभी कभी ये लापरवाही कर जाते हैं। और जब मरकरी फिंगर आपकी छोटी होती है तो कहीं ना कहीं आप लापरवाही भी करते हैं, और मरकरी से ही हम आपकी शादी की लाइंस को भी देखते हैं। तो शुरू में इनकी कोई एक मंगनी टूटेगी या शादी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम इनको ज़रूर देखने पड़ेंगे, क्योंकि जब आपकी मरकरी फिंगर थोड़ी सी छोटी होती है तो ये भी कभी कभी मैरिज में प्रॉब्लम पैदा करती है। बाकी अल्लाह ताला इनको नेम फेम देगा। इनके यहाँ से इनकी किस्मत की लाइन 35 साल की उम्र से स्टार्ट लेती है ना, और यहाँ पे शोहरत की लाइन भी स्टार्ट ले लेती है। तो अल्लाह ताला इनको नेम फेम भी देगा, बैंक बैलेंस, प्रॉपर्टी, इज़्ज़त, दौलत, शोहरत अल्लाह ताला सब कुछ इनको अता करेगा। और इसके अलावा यहाँ पे आप देखें राइट हैंड पे, तो राइट हैंड पे हमें जो ज़िंदगी की लकीर है वो एंड पे जाके हमें इस तरीके से दो शाखा होती नज़र आ रही है। तो ये इंसान को ट्रैवल करवाती है, बिल्कुल ये ट्रैवल करेंगे। वीनस माउंट इनका उभरा हुआ है, तो अच्छा खाएंगे, अच्छा पहनेंगे, बेहतरीन ज़िंदगी गुजारेंगे। ये वीनस माउंट इनका उभरा हुआ है। दिमाग की लकीर हल्का सा नीचे की तरफ आती है, तो थोड़ा सा रूहानियत की तरफ माइल होंगे, आगे चल के मज़हब की तरफ ज़्यादा इनकी दिलचस्पी बढ़ेगी। शायरी, पोइट्री, म्यूज़िक, इल्म नजूम, इन चीज़ों में ये दिलचस्पी लेंगे। यहाँ से इनकी अगर आप देखेंगे तो किस्मत की लाइन ज़िंदगी की लाइन से शुरू हो रही है यहाँ से। तो ये बताती है कि ये तकरीबन थोड़ा सा जो इनका कैरियर है वो 30-35 साल की उम्र में जाके स्टार्ट लेंगे। 30-35 साल की उम्र में इनकी ज़िंदगी में बेहतरी आना शुरू होगी, और साथ ही यहाँ से भी एक लाइन किस्मत की लाइन इनको मिली, और ये भी 35 का ही बता रही है। तो 35 के बाद इनको दो जगह से इनकम आएगी, और इंशाल्लाह ताला ये ज़िंदगी में बहुत तरक्की करेंगे। अल्लाह ताला इनको नेम फेम देगा। बिज़नेस के साथ भी इनको इनके ये तो इनको खैर विरासत में मिले। ये शेख कास्ट है इनकी, तो जो शेख हैं वो आपको अच्छी तरह पता है कि ये बिज़नेस मैन होते हैं। बिज़नेस बचपन में से ही बच्चों को ना ये लोग बिज़नेस की सूझबूझ सिखा देते हैं, और जो शेख फैमिली के बच्चे हैं ये बिज़नेस में बड़ी तरक्की करते हैं और इंतहा दर्जे के दौलतमंद बन जाते हैं। इस वक्त भी अगर आप पाकिस्तान में जो अमीर तरीन फैमिलीज़ हैं ना, उनमें जो शेख फैमिली के लोग हैं वो आपको बहुत बिज़नेस में भी इनका बड़ा नाम है, और दौलत के लिहाज से भी ये माशाल्लाह काफ़ी लकी हैं। क्योंकि बाकी जो कास्ट हैं उनको बाज़ दफ़ा मज़हब के साथ बिज़नेस के साथ इतनी दिलचस्पी बाज़ लोग नहीं लेते। कुछ लोग बैरून मुल्क जाना पसंद करते हैं, कुछ लोग फ़ौज में जाना पसंद करते हैं। तो ये शेख एक ऐसी कौम है, ये ना तो कभी आर्मी में गई है, सवाल ही पैदा नहीं होता कि शेख आपको आर्मी में नज़र आए। आर्मी में ये बिल्कुल नहीं जाना पसंद करते। बाहर के मुल्क जाते हैं लेकिन बहुत कम। लेकिन पाकिस्तान में आपको जहाँ पे बिज़नेस अगर आप देखेंगे बाज़ारों में करते हुए, या आपको ये शेख लोग बिज़नेस करते नज़र आएंगे, या फिर आपको पठान जो है ना ये बिज़नेस करते नज़र आएंगे। ये दो जो है ना कौमें, ये बिज़नेस के लिहाज से टॉप पर है। तो बिल्कुल ये जनाब बिज़नेस करेंगे, और बिज़नेस के लिहाज से ये देखें, ये इनकी बिज़नेस की लाइन है, और ये इनकी किस्मत की लकीर है, और ये भी इनकी किस्मत की लकीर है। और ज़िंदगी में अल्लाह ताला इनको नेम फेम देगा। और यहाँ पे एक मुझे थोड़ा सा बेड साइन नज़र आया है, मैं वो आपको बताता हूँ। वो बेड साइन क्या होता है वो देखिए जी, इस तरीके से ये जब सन माउंट पे आपकी शोहरत की लाइन डिस्टर्ब हो जाए ना, तो आप कुछ ऐसे ज़िंदगी में गलत कदम उठाते हैं कि जिसकी वजह से आपकी रेपुटेशन ख़राब हो जाती है। यानी कि बिज़नेस अगर आप कर रहे होते हैं तो बिज़नेस में आपकी रेपुटेशन ख़राब हो जाती है, और अगर आप शादियां कर रहे होते हैं तो हो सकता है आपकी पहली शादी ब्रेक हो जाए, दूसरी ब्रेक हो जाए, तो इनके उस लिहाज से आपको बदनामी का सामना करना पड़ जाता है। या शादियों के हवाले से बदनामी मिल जाती है, औरत के हवाले से बदनामी मिल जाती है, या बिज़नेस में आप जो है ना वो कुछ इस तरह के बदनाम होते हैं, कुछ आपका जो तरीक़ाकार होता है वो गलत होता है, जिसकी वजह से आप जो है ना वो बिज़नेस में भी आपका नुकसान होता है। असल में ये बदनामी का साइन होता है, ये वाला इस तरीके से
ایسے لوگوں کو شہرت نہیں ملتی بلکہ الٹی ایسے لوگوں کو بدنامی ملتی ہے۔ تو شیخ صاحب بدنامی مل سکتی ہے آپ کو، اپنی زندگی کو بہتر کریں، اور بدنامی ملنے کے لیے یہ دل کی لائن پہ جزیرے ہوتے ہیں نا، یہ بھی انسان کو بہت زیادہ بدنامی کی طرف لے کے جاتے ہیں۔ اس کی وجہ کہ یہ دل، یا تو دل کی لائن کمزور ہوگی تو آپ کو ہارٹ سے ریلیٹڈ پرابلم پیش آ جائیں گی، دل سے ریلیٹڈ مسئلے آپ کے ساتھ بن جائیں گے، تو یہ چیزیں بھی آپ کے ساتھ ہو سکتی ہیں۔ اور ساتھ ساتھ اگر آپ کا دل پہ جزیرے ہیں تو دل آپ کا جو ہے وہ موڈ اس کا بدلتا رہے گا، آپ اپنے ریلیشن توڑتے رہیں گے، پھٹافٹ ناراض ہو جائیں گے، کوئی بھی کام مستقل مزاجی کے ساتھ نہیں کریں گے۔ تو یہ چیز بھی کبھی کبھی جو ہے وہ پرابلم پیدا کرتی ہے، اور کسی ریلیشن کو ٹھیک طریقے سے لے کے چلنا یہ بھی تھوڑا سا آپ کو مشکل لگے گا، تو اس کو تھوڑا بہتر کریں۔ لیکن شکر الحمدللہ آپ کی جو قسمت کی لکیر ہے وہ اچھی ہے، تو روپے پیسے کے حوالے سے آپ کو کامیابیاں ملیں گی، اس کی آپ فکر نہ کریں۔ روپیہ پیسہ آپ کے پاس آئے گا، لیکن آپ کو اپنی زندگی کا طریقہ کار بدلنا پڑے گا۔ جو بھی آپ کے اندر غلطیاں ہیں، اسپیشلی مجھے آپ کا دل ٹھیک نہیں لگ رہا، دل کی باتیں مانیں گے آپ، اور دل کی باتیں مان کے آپ اپنے آپ کو خراب کریں گے، برباد کریں گے، اور اپنے آپ کو بدنام بھی کریں گے۔ تو دل کی باتیں نہ مانیں، عورتوں کے چکر میں بھی نہیں پڑنا آپ نے، کیونکہ جب بھی آپ، کیونکہ بدنامی تو لکھی ہوئی ہے یہاں پہ نظر آ رہی ہے، یہاں پہ بدنامی آپ کی نظر آ رہی ہے، تو اگر آپ عورتوں کے چکر میں پڑیں گے تب بھی آپ کو بدنامی مل جائے گی۔ اور اگر آپ بزنس میں کچھ غلط کام کریں گے، لین دین میں صحیح طریقے سے نہیں لوگوں کے ساتھ چلیں گے، تب بھی بزنس میں آپ بدنام ہو جائیں گے۔ تو دو طرح کی بدنامی جو ہے وہ آپ کے ساتھ پیش آ سکتی ہے، تو ان دونوں بدنامیوں سے آپ نے بچنا ہے جناب۔ باقی یہ ان کے ہاتھ میں ہمیں جو ہے نا وہ جو ٹرائی اینگل ہے وہ ہمیں بنتے نظر آ رہے ہیں، شکر الحمدللہ۔ دیکھیں یہاں پہ اگر اس طریقے سے ٹرائی اینگل بن جائے، اس کو بھی اچھا مانا گیا ہے، اور اگر یہ اس طریقے سے ہی بنتا ہے تب بھی اس کو اچھا ہی مانیں گے، یہ بھی سائن برا نہیں ہوگا، یہ بھی منی ٹرائی اینگل کی شیپ تقریباً بن جاتی ہے۔ تو فرینڈز آپ ان کی شادی کی لائنز دیکھ لیتے ہیں۔ شادی کی لائن ان کی یہی کہہ رہی ہیں کہ شروع میں دو ریلیشن، دو منگنیاں یا دو ریلیشن ضرور ٹوٹیں گے۔ یہاں پہ ایک لمبی لائن ہے، دیکھیں یہ لمبی لائن بڑی اوپر ہے، یعنی کہ 30 کے بعد یہ بن رہی ہے لائن، تو 30 سے نیچے نیچے ان کی اگر کوئی ایک دو منگنی ہوتی ہے یا شادی ہوتی ہے تو وہ ٹوٹ سکتی ہے، یہ یاد رکھیں۔ جب آپ کی شادی کی لائن زیادہ اوپر ہوگی تو یہاں پہ یہ اوپر ہے، اصل میں یہاں پہ ہوتی نا گہری لائن یہ، تو ان کی بچپن میں ہی بڑی کامیاب شادی ہو جانی تھی، یا درمیان میں بھی ہوتی تب ان کی شروع میں ہی کامیاب شادی ہو جانی تھی 20-25 سال کی عمر میں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 20-25 سال کی عمر میں جو بھی یہ ان کے رشتے بنیں گے وہ بریک ہو جائیں گے، چاہے یہ ایک منگنی کریں، دو منگنیاں کریں، یہ والی شادی ان کی کامیاب ہو جائے گی جو تقریباً 28-30 سال کی عمر کے بعد ہوگی۔ تو اس کو مزید ہم یہ دیکھ لیتے ہیں، ہم ان کا لیفٹ ہینڈ، یہ ان کا ہے رائٹ، اور لیفٹ کو بھی دیکھ لیتے ہیں، یہ ان کا لیفٹ آ گیا، تو لیفٹ پہ بالکل بات کلیئر ہو گئی ہے جو میں کہہ رہا تھا۔ دیکھیں پہلا ریلیشن ان کا بریک ہو گیا ہے جو 20-25 سال کی عمر میں ہوا ہے، پھر 25-30 سال کی عمر میں بھی دوسرا بھی بریک ہو گیا ہے، یہ چل جائے گا۔ تو شروع میں ان کا جو ریلیشن بریک ہوں گے، شروع میں ان کی ایک یا دو منگنیاں ٹوٹ سکتی ہیں، اور اگر یہ شادی بھی کریں گے نا 30 سال کی عمر سے پہلے تو وہ بریک ہو جائیں گی، چاہے ایک شادی کریں یا دو کریں۔ 30 سال کی عمر کے بعد یہ والی شادی جو ہے ان کی کامیاب ہوگی، یا ان کے کامیاب شادی سے پہلے ان کے دو ریلیشن کا ٹوٹنا بڑا ضروری ہے، اس کے بعد پھر ان کی شادی کامیاب ہوگی۔ تو فرینڈز امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو میں بھی آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو دل کھول کے ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو نیکسٹ بھی ملتی رہیں۔ جن لوگوں نے اپنا پام ریڈ کروانا ہے وہ میرے اسی نمبر پہ رابطہ کریں، یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے۔ آپ اپنے رائٹ ہینڈ کی پکس بھیجیں، لیفٹ ہینڈ کی پکس بھیجیں، اپنا نام اور ڈیٹ آف برتھ آپ سینڈ کریں، تو پھر آپ کا لوشو برتھ چارٹ بھی بنے گا، آپ کے دونوں ہاتھوں کی ریڈنگ بھی فل ڈیٹیل کے ساتھ ہوگی۔ چارجز ہیں وہ آپ کو بتا دیے جائیں گے، فری ریڈنگ والے برائے مہربانی رابطہ نہ کریں۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔